भुट्टो की फांसी में गैरों का भी और अपनों का भी हाथ है। जनरल जिया को कमजोर कर दिया, मगर ये नाम आज भी हमारी सियासत और अदलिया में लिया जाता है। इसकी फांसी की किसी ने खामोश हिमायत की तो किसी ने दुरुस्त कहा। अस्सलाम वालेकुम, मैं अपने तमाम व्यूअर्स को अपने यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज पर वेलकम करता हूँ। अब मैं बात करूँगा कि इमरान खान की सियासत की जो सिमत है क्या वो दुरुस्त है या नहीं, इस पर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और इसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो के भी तमाम वो शवाहद दूंगा जो कि उन्होंने इमरान खान की तरह कुछ चीज़ें अपनाई थी सियासत में, तो वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अब आ जाते हैं मेन टॉपिक की जानिब। वो एक फैसला जिसने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को हमेशा के लिए अमर कर दिया, वो माफ़ी ना मांगना और एनआरओ लेकर तुर्की या किसी अरब मुल्क में जिला वतनी की जिंदगी ना गुजारना था। ये तजवीज़ जब इस वक्त भुट्टो साहब के एक साथी गुलाम मुस्तफ़ा जतोई मरहूम ने बेगम नुसरत भुट्टो के सामने रखी तो इन्होंने ना सिर्फ एक जुमला कहा वो नहीं मानेगा। आखिरी मुलाकात में वो अपनी बेटी है बेनज़ीर भुट्टो को आने वाले वक्त के बारे में मैं आगाह कर रहा था। बाकौल एक ऐनी गवाह इस मुलाकात के वक्त बेगम साहबा सिर्फ रो पड़ी थी। भुट्टो इन्हें तसल्ली दे रहे थे कि और बीबी आंसुओं के साथ नोटिस ले रही थी, जिसके बारे में मैंने एक बार बीबी से पूछा तो उन्होंने कहा कि वो मुझे आने वाले वक्त के लिए तैयार कर रहे थे। इस सियासत में क्या सिमत लेनी है, पार्टी में किन पर एतमाद करना है, किन से होशियार रहना है। इन्होंने कहा कि कर्नल कज़ाफी, हाफिज असद और यासिर अरफात का शुक्रिया अदा करना जो आखिरी वक्त तक मेरे साथ खड़े रहे। भुट्टो की फांसी में गैरों का भी और अपनों का भी हाथ है। इसकी फांसी की किसी ने खामोश हिमायत की तो किसी ने दुरुस्त कहा। आज इस बात को 45 साल बीत गए हैं, मगर ये नाम आज भी हमारी सियासत और अदलिया में लिया जाता है। जो समझता थे कि फांसी के बाद उसका नाम मिट जाएगा और इनको हिस्सा मिल जाएगा, वो गलती पर थे। और आज इसके बदतरीन मुखालिफ भी इसकी हिम्मत और बहादुरी की तारीफें करते हैं और मिसालें देते हैं। मुझे आज भी याद है कई साल बाद भुट्टो पर एक सेमिनार से खिताब करते हुए जमात इस्लामी के नायब अमीर प्रोफेसर गफ्फार अहमद मरहूम ने कहा था, भुट्टो की फांसी एक गलत फैसला था और इस फैसले की हिमायत नहीं करनी चाहिए थी। सियासत मुमनिकत का खेल है। आप अपने मौके पर कायम रहते हुए भी सियासी मामलात को हल करने के लिए अपने मुखालफिन के साथ गुफ्तगू का रास्ता तर्क नहीं करते। ऐसा ही कुछ भुट्टो की फांसी के बाद हुआ। कोई एक साल बाद 1980 में भुट्टो मुखालिफ सियासी जमात में से कुछ ने बाशमूल नवाबजादा नसरुल्लाह खान की जमात, एयर मार्शल असगर खान की जमात, खान अब्दुल वली खान की जमात ने मार्शल के खात्मे और जमहूरियत की बहाली के लिए तरीक बहाली जमहूरियत MRD तश्कील दी। इन रहनुमाओं का 70 क्लिफ्टन जाना और बेगम नुसरत भुट्टो और बेनज़ीर से मिलना इस खास माहौल में बहुत मुश्किल फैसला था, खास तौर पर इन दोनों खवातीन के लिए। मगर इस वक्त एक सियासी सिमत का तयन किया गया। ताल्ख माजी को भूल कर मुल्क में जमहूरियत को बहाल करना और फिर एक तारीख चली जिसको रियासत ने कुचलने की बहुत कोशिश की, मगर इसने जनरल जिया को कमजोर कर दिया, क्योंकि फिर इसे एक जैली रेफरेंडम और गैर जमाती बुनियादों पर ही सही आम इंतखाबात कराने पड़े। ये सियासी हकीकत है कि शरीफ बिरादरान को सियासत में भुट्टो का सेहरा खत्म करने के लिए लाया गया था। जनरल जिया और जनरल जिलानी के सियासी वारिस के तौर पर जिसका मोरह पंजाब था, जो इस वक्त तक भुट्टो का दीवाना था। 10 अप्रैल 1986 को बेनज़ीर तवील जिला वतनी खत्म करके लाहौर वापस आई तो एयरपोर्ट से मीनार पाकिस्तान तक अवाम ही अवाम थी। ISI के साबिक सरबराह जनरल हमीद गुल मरहूम ने एक बार इंटरव्यू में एतराफ़ किया कि इस इस्तकबाल से फौज के अंदर कुछ हलकों में खौफ पैदा हो गया कि ये कहीं इंतकाम तो नहीं लेगी, मगर मैंने जब पहली बार इनसे मुलाकात की तो मैं मुतमिन था। वो एक मुहिब्बे वतन खातून है। अब ये अलग बात है कि इस सब के बावजूद इस्लाम जमहूरियत इत्तेहाद IJI बनाई गई PP का रास्ता रोकने के लिए
اور شریفوں کو استعمال کیا گیا۔ اس نے ایک سیاسی کشمکش کو جنم دیا جس میں لاسانی رنگ بھی نظر آئے۔ جب نعرہ لگایا جاگ پنجابی جاگ، اس میں شدت آئی، کئی اصغر خان جیسے کیس سامنے آئے۔ پھر جب خود میاں صاحب کے خلاف اسی جماعت کی سازش ہوئی اور بے نظیر استعمال ہوئی تو سیاست نے ایک اور سمت لی، مگر دونوں کے اندر یہ سوچ اور اس وقت اجاگر ہوئی جب 2002 میں جنرل پرویز مشرف نے بے نظیر بھٹو اور نواز شریف دونوں کو جمہوری عمل سے باہر کر دیا اور انتخابات میں حصہ نہ لینے دیا۔ 2005 سے 2006 تک شریفوں اور بی پی نے مذاکرات کے بعد ایک تاریخی مثال جمہوریت پر معاہدہ کیا جو MRD کا تشکیل تھا۔ کاش یہ 1988 میں ہو جاتا۔ دوسری طرف عمران خان یہ سمجھ بیٹھے تھے کہ بی بی اور شریف کو سسٹم سے باہر کر کے ان کے ہاتھ منصب دیا جائے گا، مگر جب وہ مشرف کے دربار میں پہنچے تو وہاں چودھریوں کو دیکھ کر انہیں احساس ہوا کہ ان کی سمت درست نہیں تھی۔ جنرل مشرف مخالف تحریک کا حصہ بن گئے۔ 2007 میں جب بی بی مشرف میں NRO ہوا تو عمران، نواز شریف اور قاضی حسین احمد محروم ایک اتحاد کا حصہ تھے۔ 2008 سے 2004 تک سیاسی جماعتوں نے اپنی سمت کئی بار بدلی، ایک دوسرے کے خلاف سخت زبان اور موقف اپنایا، مگر مذاکرات کا راستہ کھلا رہا۔ عمران خان اس ضمن میں شاید کچھ آگے چلے گئے، تاہم انہوں نے اپنے آپ کو اور اپنی جماعت کو ایک سیاسی حقیقت ثابت کیا۔ 2024 کا الیکشن ایک ریفرنڈم ہے، وہ ایک رد عمل ہے ان پالیسیوں کا جو پچھلے 1-1.5 سال میں رہے۔ اس کو مثبت انداز میں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کسی کو زیر و زبردست قید میں ڈال کر سزا اور نااہل کر کے بھی فیصلہ آپ کے خلاف آ سکتا ہے۔ اور آیا اس بار اڈیالہ جیل کے قیدی 804 عمران کی سمت میں بھی بہت تبدیلی محسوس ہوئی۔ کم سے کم اپنے 4 میں سے 2 سیاسی مخالفوں جن کے بارے میں خان صاحب ایک زمانے میں خاصا حتی انگیز رویہ اپناتے تھے، نہ صرف بات چیت کا دروازہ کھولا بلکہ انہوں نے ان میں سے ایک سینئر سیاستدان محمود خان اچکزئی کو اپنا صدارتی امیدوار نامزد کر دیا۔ کیا ہی بہتر ہوتا کہ الیکشن کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال میں بانی PTI اپنے باقی 2 سیاسی مخالف سے نہ صحیح ان میں سے ایک سے مذاکرات کا دروازہ کھولتے تو شاید اس وقت مسلم لیگ نون کے لیے حکومت بنانا ناممکن سا ہو جاتا۔ PP نے اور بلاول بھٹو نے مذاکرات کی جانب اشارے کیے تھے۔ آخر کب تک یہ سیاستدان سلیکٹر کے ہاتھوں ہی بائعت کر کے سلیکٹ ہونا چاہتے ہیں؟ بھٹو سے نواز شریف تک اور چودھریوں سے عمران خان تک سیاستدان ابھی بھی اگر اپنی سیاسی سمت کا تعین نہیں کر پا رہے تو اس ریاست میں نہ ووٹ کو عزت دو مل سکی، نہ جمہوریت بہترین انتقام ثابت ہو سکا، اور اس سیاسی کشمکش میں جمہوریت کا نظام سے اعتبار ختم ہو جائے گا۔ یہی آج کا سب سے بڑا چیلنج ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ شکریہ۔